बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। जनाब नवाज शरीफ साहब मान गए हैं। जी हाँ, नवाज शरीफ साहब मान गए हैं। वो क्या बात मान गए, किसकी बात मान गए, इसका क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा, ये कहानी तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन ये बताऊं कि इमरान खान साहब वो माने या ना माने, उन्हें सजाए मौत और उम्र कैद कन्फर्म है। अब वो क्या डेवलपमेंट है, ज़ाहिर अदालत के ज़रिए होनी है, किसी ने तो कुछ नहीं कहना ना। उन्हें वज़ीर आज़म पाकिस्तान रहे हैं और पीटीआई के चेयरमैन हैं, दुनिया उम्मत मुस्लिमा के बड़े लीडर हैं, ख़ुद साख्ता अपनी तरफ से वो हैं, तो उन्हें और तो किसी ने कुछ नहीं कहना। अदालतों में जो केसेस हैं उनके नताइज निकलने हैं। अब किस केस की बात हो रही है और दूसरी तरफ परवेज़ खटक साहब क्या कह रहे हैं और पीटीआई के दीगर रहनुमाओं का क्या हाल है। लेकिन फैज़ हमीद साहब और जनरल बाजवा को मुबारकबाद कि वो भी बच गए हैं, क्लीन चिट। जी हाँ, तो पहले इमरान खान साहब के बारे में बात हो जाए कि साइफर केस चालान जमा हो गया है। इमरान खान साहब के खिलाफ जो ख़तरनाक केसेस हैं उनमें साइफर केस सबसे ख़तरनाक है। तोशाखाना केस में 3 साल, 5 साल, 2 साल सज़ा, इसी तरह की सज़ा होनी थी, जिसमें से सज़ा मुअत्तल भी हो जाएगी और दीगर मामलात भी चलते रहेंगे, सारा कुछ चलता रहेगा। लेकिन साइफर वाला केस, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो केस है, उसमें जान नहीं छूटेगी। वो सबसे ख़तरनाक केस है जिसमें 2 सज़ाएँ हैं, उम्र कैद और सज़ाए मौत। और इमरान खान साहब को ये दोनों सज़ाएँ मिल सकती हैं। और उनका जो चालान जमा हुआ है उसमें गवाह हैं जनाब आज़म खान साहब। आज़म खान साहब जो इमरान खान साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। अच्छा, आप समझें कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो होता है ना, वो वज़ीर आज़म ही होता है, क्योंकि सारे काम वो चला रहा होता है। टेक्निकली काम जो है सारे वो उसके दस्तखत से, उसके अहकामात से, उसी ने अहकामात देने होते हैं, सारी ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करना। और बल्कि इवन यहाँ मिनिस्टर्स को, उन सबको भी वही कर रहा होता है। खान साहब मसरूफ़ होते थे ना, ज़रा आराम फरमा रहे हैं, चिल्ले काट रहे हैं, रूहानियत का शिकार हो गए हैं, तो वो और मुक्कलात के साथ सैर कर रहे हैं, ब्ला ब्ला ब्ला, तो वो सारी चीज़ें उनकी चल रही होती थी। तो आज़म खान साहब फुल फ्लेज इख्तियार उनके पास था। अदरवाइज़ भी प्रिंसिपल सेक्रेटरी बड़ी ही अहम पोस्ट होती है, ख़ास बंदा, मतलब जिसने सारा कुछ कंट्रोल करना होता है। तो उनका बयान है उसमें, और बयान यह है कि साइफ़र की कॉपी इमरान खान साहब के पास गई तो थी, वापस नहीं आई। और ये इतना ख़तरनाक इल्ज़ाम है। आपको पता है ट्रंप साहब के ख़िलाफ़ भी इसी तरह के वो हैं कि उन्होंने जो खुफिया दस्तावेज़ात थी या खुफिया जो डॉक्यूमेंट्स और रिकॉर्ड है वो उनके ज़ाती कस्टडी में था, वहाँ ले गए थे वो। तो यही काम खान साहब ने किया, वो कॉपी वापस नहीं की। अच्छा, खान साहब, ये तो बड़ा ही अहम एक सॉलिड प्रूफ है उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी का बयान। लेकिन इमरान खान साहब का अपना वीडियो पैगाम जो है या बयान है, वो इंटरव्यू देते हुए जब उन्होंने कहा, वो कहा एक कॉपी मेरे पास आई थी, वो पता नहीं कहाँ गई, गुम हो गई है। तो आप सोचें कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो थे इमरान खान साहब पहले ज़बरदस्ती के, बाजवा साहब, फैज़ साहब, सब ने मिलकर जिस तरह से इम्पोज किया था, बीइंग वज़ीर आज़म, उनके पास कोई चीज़ आई और वो बैठकर जो है मीडिया पर, टेलीविज़न के सामने बैठकर कह रहे हैं पता नहीं कहाँ गई, मुझे नहीं पता। हद हो गई है यार। मतलब वो, और फिर जब मुसीबत पड़ी तो फिर वो हो गया था कि वो जो था ना साइफ़र 27 मार्च वाला, कि ये है वो साइफ़र। फिर बाद में कहते फिरते थे वो साइफ़र तो नहीं था। वो मुझे याद आ जाता था उनका इजाज़ुल हक साहब का, जब वो क्लाशनकोफ का केस बना था, वो तो कहते थे वो खिलौना क्लाशनकोफ थी, वो तो मैंने ना डमी वो लेके की थी। यार ये पॉलिटिकल लीडर्स पता नहीं क्या सोच के करते हैं। उनका ख्याल है अवाम बेवकूफ़ हैं, और अच्छा वो इस हवाले से भी है कि अवाम माफ़ कर देते हैं। अवाम मोहब्बत करने वाले जो भी हों, जिस मर्ज़ी पार्टी के हों, उनके लीडर्स जितनी बड़ी मर्ज़ी बोंगी मार दें, गलत काम कर दें, वो जब आकर और ना भी तस्लीम करें, उनके जो चाहने वाले होते हैं वो कहते हैं खैर है यार, है तो हमारा लीडर ना, हमें कोई मसला नहीं है, हम इसी के साथ हैं वो। और उसमें खैर नॉनसेंस किस्म की हरकतें भी होती हैं जब लोग खड़े होकर कह रहे होते हैं कि पेट्रोल अगर 500 रुपये भी हो जाए, 1000 रुपये भी हो जाए, तो हम इमरान खान के साथ हैं, हम नवाज शरीफ के साथ हैं, हम आसिफ जरदारी के साथ हैं। तो बेवकूफ़ी वाली बात है। अवाम का या कारकुनों का अपने लीडर के साथ होना ठीक है, समझ आती है, लेकिन हम ये क्यों नहीं सोचते कि उन लीडर्स को भी अपने कारकुनों के साथ होना चाहिए।
ہمارے حکمرانوں کو بھی ہمارے عوام کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ کیوں نہیں ہم سوچتے ہیں؟ وہ کیوں نہیں ہمارے ساتھ؟ وہ 10 15 20 لوگ جو ہیں وہ ہم 20 کروڑ لوگوں کے ساتھ کیوں نہیں ہیں؟ ہم 25 کروڑ لوگ جو ہیں ہم تو ان کے ساتھ ہیں. ہم ان کے پیچھے لگ کے زندہ باد کے نعرے، مرد آباد کے نعرے، اور سب کچھ کہ جی پاکستان کی امید ہی یہی ہے، آخری کرن جو ہے امید کی وہ یہی ہے، اور آخری سہارا یہی ہے، اور پاکستان کو بچائیں گے اور ترقی کے راستے پہ لے جائیں گے، سارا کچھ کہیں. لیکن ان سے امید بھی تو رکھیں نا کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. صرف ہم نہیں، قربانی صرف عوام نے دینی ہے. انہوں نے اپنا لائف سٹائل، انہوں نے اپنا انداز، انہوں نے اپنا رویہ، انہوں نے اپنا کیریکٹر، انہوں نے اپنی عادتیں نہیں بدلنی. انہیں بھی کچھ کرنا ہوگا. تو وہ بتا کے پھڑ مار کے تقریر میں یہ سائفر ہے، پاکستان کے خلاف سازش ہوئی ہے، پاکستان کی سالمیت کے خلاف سازش ہوئی ہے، اور پھر بعد میں کہتے ہیں کہ وہ تو کچھ تھا ہی نہیں، وہ سائفر تو نہیں تھا. حضور وہ آپ کی تقاریر کے اسکرپٹ بھی اس کے ساتھ شامل ہے، شاہ محمود قریشی کا بھی اور ان کا بھی. شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی نا مجھے لگتا ہے کہ وہ بیچارے خوش فہمی میں مارے جائیں گے. ان کو ایک خوش فہمی ظاہر ہے وہ دلائی گئی ہے، ان کا زیادہ قصور نہیں ہے اس میں. انہیں خوش فہمی یہ دلائی گئی کہ شاہ جی خان صاحب کو ذرا فارغ کر لیں تو آپ ہی کو آگے لے کر آنا ہے، پارٹی آپ نے لے کے چلنی ہے. تو شاہ جی اسی چکر میں لگتا ہے مارے جائیں گے، کیونکہ اگر پارٹی کی ضرورت ہی نہ رہے، میاں صاحب سے ڈیل ہو رہی ہو، تو پھر مسئلہ ہی کیا ہے. اور میاں صاحب بھی مان گئے ہیں. میاں صاحب آخری اطلاعات آنے تک 2 دن پہلے تک یہ تھا کہ شاید میاں صاحب اڑے ہوئے ہیں کہ نہیں جی میرا جو بیانیہ ہے ووٹ کو عزت دو، اور جو لوگ جنہوں نے جمہوریت کو ڈی ریل کیا تھا، جنہوں نے 2017 میں پاکستان کی بہتری کی طرف جاتی ہوئی معیشت کا بیڑا غرق کیا تھا، جنہوں نے ایک منتخب حکومت کے خلاف سازش کر کے جھوٹے مقدمات بنوا کے عدلیہ کو پریشرائز کر کے، وہ واٹس ایپ میسیجز بھیج کے، فوجیوں کے ذریعے، کرنل کے ذریعے عدالتوں کو کنٹرول کر کے، ڈی جی آئی ایس آئی جا کے ججز کو سمجھا رہا ہے کہ یوں نہیں کرنا اور یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، یہ ساری حرکتیں کر کے جن لوگوں نے سارے سسٹم کو تباہ کیا تھا، اور پھر عمران سب کچھ بلڈوز کرتے ہوئے عمران خان صاحب کو لا کر مسلط کر دیا تھا، ان کیریکٹرز کو سزا دیں. اور وہ کیریکٹرز کون تھے؟ جناب باجوہ، جناب فیض، وہ ثاقب نثار، بابا ڈیم، اور آصف کھوسا. ٹھیک ہے، یہ جو 4 کیریکٹر تھے مینلی، ان کو پکڑیں، ان کو سزا دیں، ان کو انصاف کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کریں، عدالت کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کریں. اچھا، شہباز شریف صاحب سمجھدار آدمی ہیں. وہ شہباز شریف صاحب یاد ہے نا گروپ بنا ہوا تھا، وہ اور چودھری نثار صاحب جا کے چھپ چھپ کے راتوں کو ملتے تھے. یہ وہ گانے نہیں ہیں پرانے زمانے کے جو گانے تھے نا، اس کی بات نہیں میں کر رہا، یہ ریالٹی ابھی کل کی بات ہے، ابھی کل ہی کی تو بات ہے، کچھ عرصہ پہلے تک. تو وہ اور پھر خبریں آئی. اچھا، ایوولوشن جس کی میں مخالفت کرتا ہوں، اور وہ ہمارے کچھ دوست وہ بیٹھک میں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ایوولوشن ہے، ارتقائی مراحل سے گزر رہے ہیں. تو پی ٹی آئی تو وہ نون لیگ بھی اسی میں بار بار پھر آ جاتی ہے کہ پھر خبر آئی کہ مریم نواز صاحبہ بھی اسی نظریے کی قائل ہیں، ہو گئی ہیں جو شہباز شریف صاحب کا تھا. اچھا، ہمارے ایک بڑے سینئر صحافی دوست ہیں، ان کا کہنا تھا کہ یار دیکھیں مریم نواز صاحبہ کے سامنے بھی بڑا ایک پولیٹیکل کیریئر پڑا ہوا ہے، تو انہیں احساس ہو رہا ہے کہ کنفرنٹیشن میں نہیں جانا، ہم نے ملک کو آگے لے کے جانا ہے، تو لڑائی جھگڑے چھوڑ دیں، مٹی پاؤ، ایگزیکٹلی ورڈز مٹی پاؤ، پرانی باتیں جو ہوگی سوگی، آگے چلیں. نواز شریف صاحب کہتے تھے کہ نہیں جی یہ تو نہیں ہوگا، کہیں آگے نہیں جانا، پہلے یہ مسئلہ حل کریں، ان کو سزا دیں. اچھا، پھر کیا ہوا؟ پھر اچانک وہ نیب ترامیم والا کیس وہ تو ہوا. اچھا، اس میں ڈیٹ بھی پڑ گئی، ابھی ٹائم بھی ہے 3 اکتوبر تک کا. جو ڈیٹ تو پریکٹس اینڈ پروسیجر والے پہ پڑی ہے نا، سارا ڈپینڈ اس پہ کر رہا ہے کہ اس کا کیا نتیجہ آتا ہے. اچھا، اس کا بھی کوئی ایسا نتیجہ بھی آ سکتا ہے جس کی وجہ سے ان پہ کوئی اثر ہی نہ پڑے ان کیسز پہ جو واپس ہوئے تھے. خیر، وہ جو بھی ہوگا. اس دوران میں نیب نے ایسی پھرتیاں دکھائیں جو نواز شریف صاحب تو چونکہ بہت سمجھدار آدمی، 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں. یار سوچیں، ہم جیسے لوگ عام جو بیچارے چھوٹی چھوٹی سی ملازمتیں کرتے ہیں، اور وہ وزیر اعظم جس نے ملک کی جو ٹاپ آرگنائزیشنز کے ہیڈز لگانے ہیں، آرمی چیف اس نے اپوائنٹ کرنا ہے، بڑے بڑے اداروں کے سربراہ، اور اس کا لیول سوچے نا، اور اس فلو آف انفارمیشن دیکھیں ان کے پاس کیا ہوگا. انہیں بہت سمجھ ہوتی ہے. پھر انہوں نے بھگتا ہے، حکومتیں بنائی ہیں، ان کی حکومتیں ٹوٹی ہیں، ان کے ہاتھ سے اقتدار گیا ہے.
गन पॉइंट पर उनसे इस्तीफ़ा मांगा गया, उनको हथकड़ियाँ बांध के जहाज़ में बिठाया गया, उनकी डीलें करा के बाहर भिजवाया गया, फिर डील के ज़रिए वो वापस आए, सारा कुछ होता रहा। तो वो उनसे समझदार बंदे कम होते हैं ना इस लेवल पे जब लोग होते हैं। मतलब हमें उनकी पॉलिसियों से 100 इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन उनकी पॉलिटिकल विजडम या उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है पॉलिटिकल, मैं उसको चैलेंज नहीं कर सकता, एक आम आदमी नहीं कर सकता, ठीक है। तो वो मुझे उनकी पॉलिसी से इख्तलाफ हो सकता है, जो कि मैं करता हूँ। अच्छा, मसला ये है कि उन्होंने भी फिर मान लिया है, वो अड़े हुए थे ना कि वो नहीं करें। अब उन्होंने कहा कि ठीक है यार, सारा मिट्टी पाओ, आगे चलो, आने तो दो ना। वो जब ये केसेस खुलने शुरू हुए, अच्छा वो भी एक नॉर्मल कार्रवाई थी, अदालती फैसला था, केसेस खुलेंगे, नैब ने कहना था हाँ जी ठीक है खोल रहे हैं, और नैब ने बाकायदा फुर्तियाँ दिखाई कि जनाब ये केसेस इतने सारे हैं, हमारे पास बंदे कम हैं, ISI से बंदे मंगवाएं, फलां जगह से उस डिपार्टमेंट से मंगवा लें, जल्दी जल्दी रेफरेंस खोलें, डेटें लगनी शुरू हो गई हैं, अनाउंसमेंटें शुरू हो गई हैं। मैसेज था वो, जैसे उन्होंने दिया था उमर अता बंदियाल साहब ने वो जज को साथ बिठा के कि मैंने मैसेज दिया है, खामोश मैसेज आए। तो यहाँ तो बड़े लाउड मैसेज आए थे मियाँ साहब के लिए। फिर जाके लोगों ने भी समझाया, शहबाज शरीफ साहब और मरीम नवाज़ साहिबा गई, फिर शहबाज शरीफ साहब वापस आए, एक दिन में भागे, यहाँ एक मुलाकात की है उन्होंने और भागे हैं वापस। ओ भाईजान समझो, वहाँ ये हालात है, ये कह रहे हैं, वो गए, सब कुछ फारिग है, छुट्टी। तो फिर अच्छा वजीर, सारे एक ही दफा में बयान अचानक, भाई क्या ज़रूरत है, जब आएंगे कानून के मुताबिक हो जाएगा। वज़ीर इतलात बयान दे रहे हैं, वज़ीर दाखिला बयान दे रहे हैं, वज़ीर आज़म खुद बयान दे रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब बयान दे रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब आएंगे तो कानून के मुताबिक करेंगे जो कानून कहता है। और कानून क्या कहता है कि एक दफ़ा जेल जाना है। अच्छा, वो उधर से एयरपोर्ट से उनका वो कैंसिल हुआ इस्तकबाल, बाद में वज़ीर इतलात ने बता दिया, उन्होंने कहा देखिए सज़ा याफ्ता कैदी हैं जो बाहर गए हुए थे, वापस आएंगे तो उन्हें एयरपोर्ट पे गिरफ्तार कर लिया जाएगा अगर अदालत से रिलीफ ना मिला तो। अच्छा, ये टेक्निकल बात बिल्कुल ठीक है, और हम इजाज़त नहीं देंगे कि वहाँ पर हजूम जमा हुआ हो सुप्रीम कोर्ट पे, उधर एयरपोर्ट पर। बात ख़त्म। कितना क्लियर मैसेज है। तो सारे मैसेजेस मिलने के बाद कल वो हमारे मुंशी आला वो जो हमारे क्या थे वज़ीर ख़जाना समदी साहब इसहाक डार साहब, उन्होंने ऐलान कर दिया, उन्होंने कहा नवाज शरीफ साहब ने अपना वो जो है इंतकाम नहीं लेना, उन्होंने मुल्क की खिदमत करनी है, आगे लेके जाना है, और उन्होंने अपना मामला 2017 वाला जो है उनकी छुट्टी कराना, वो अदालती फैसले, झूठ गलत गलत सब कुछ, वो सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दिया। मतलब इस दुनिया में अदालत से, हुकूमत से, इदारों से, किसी से वो इंसाफ नहीं मांगेंगे, अल्लाह पे छोड़ दिया। ठीक है, अल्लाह पे छोड़ना बहुत अच्छी बात है। मतलब हमारे मामलात, हमारे क्या दुनिया भर के मामलात अल्लाह के हाथ में ही हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन अल्लाह ने इंसान को दुनिया में अपना नाइब, अपना खलीफा बनाकर, उसे अक्ल देकर, उसे अशरफुल मखलूक़ात बनाकर एक निज़ाम के तहत हुकूमत चलाने का समझ दी है, मॉडल दिए हुए हैं। ठीक है, मैं उसको रिलीजियस टच नहीं, मजहबी टच नहीं देना चाह रहा, लेकिन मॉडल्स मौजूद हैं। तो दुनिया भर में अल्लाह के बंदे अल्लाह की दी हुई हुकूमत में, हुकूमत अल्लाह की तरफ से ही ना, असल बादशाही तो अल्लाह की है, तो उस हुकूमत में अपने अल्लाह के दिए हुए इख्तियारात को इस्तेमाल करके इंसाफ और निज़ाम कायम करते हैं। लेकिन मियाँ साहब ने उन सब चीज़ों को ऐसे करके पीछे फेंका। उनका कोई अदालत नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, कोई ट्रिब्यूनल की ज़रूरत नहीं है, कोई इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है, किसी पार्लिमानी पार्टी की ज़रूरत नहीं है, किसी ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन उसकी ज़रूरत नहीं है। ख़त्म, सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दिया। क़यामत वाले दिन पूछेंगे, इस दुनिया में ज़रूरत ही नहीं है हिसाब लेने की, क्या वो क्या कहते हैं दरवेश, वाह नवाज शरीफ साहब क्या दरवेशी है आपकी, छा गए आप, मुर्शदों को भी मात दे गए आप तो। ठीक है, वो तो मोकलों के चक्रों में और इन चक्रों में इतना, आपने तो दरवेशी में बस आप निकल गए आगे। लेकिन ज़्यादा आगे ना जाइएगा, भी आपने वापस पाकिस्तान भी आना, पाकिस्तान आए, डील फाइनल करें, पाकिस्तान आए और कोई वो दें, मुआशी एजेंडा दें, मुआशी प्लान दें और इस मुल्क के हालात ठीक करने की कोशिश करें। मुझे ज़ाती तौर पे एज ए पाकिस्तानी कोई मसला नहीं है, मेरी तो ख्वाहिश ये थी कि निज़ाम ठीक हो जाए। वो बाजवा और फैज़ से मेरा क्या झगड़ा, मुझे तो प्रॉब्लम ये थी कि मैं जिन लोगों को वोट देकर भेजता हूँ, मैं जब मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं मतलब पाकिस्तान के लोग, अवाम, तो वो कोई बाजवा या कोई फैज़
ماما نہیں بننا چاہیے کہ اس کو تبدیل کر کے اس کو لگا دے، یہ نہیں ہونا چاہیے، بس اتنی سی بات ہے، میری تو خواہش یہ تھی۔ اچھا، اور اس میں وہ پھر حکومت چلے اور کام کرے، اور کل کو میرا کوئی وزیر اعظم بیٹھ کر یہ رونا نہ روئے کہ مجھے تو کام نہیں کرنے دیا، یہ تو چیزیں کوئی میرے ہاتھ میں نہیں تھی، میں تو یہ چاہتا تھا۔ لیکن میاں صاحب اگر آپ نے سب کچھ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے تو میرے پاس تو اللہ کے علاوہ ویسے ہی کوئی آسرا نہیں تھا، مجھے تو پہلے بھی کوئی آس تھی آپ سے، امیدیں تھیں، نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو آج اس میں تو اب آپ نے بالکل ہی پٹھا بٹھا دیا نا، آپ نے کہا کہ یہ جو قانون اور انصاف ہے، جو نظام ہے، یہ طاقتوروں کے لیے نہیں ہے۔ فیض اور باجوہ آج بھی اتنے طاقتور ہیں کہ نواز شریف کو لندن میں بیٹھ کر پاکستان آنے سے پہلے یہ ماننا پڑا ہے کہ میں اس کو اللہ پہ چھوڑ رہا ہوں، جانے دیں، ہم نہیں ان کو کچھ کہیں گے۔ تو مبارک ہو جناب فیض صاحب، جناب باجوہ صاحب، کہ آپ کو کلین چٹ دے دی ہے میاں صاحب نے، اور تو ویسے ہی آپ کے خلاف کوئی نہیں نا، مطلب ایک لے دے کہ عمران خان ہے، وہ بھی فیض صاحب کے خلاف نہیں ہے، وہ صرف باجوہ کے خلاف بات کرتے ہیں۔ تو عمران خان ویسے ہی اندر ہے، اس نے اندر ہی رہنا ہے، اس سائفر کیس میں وہ سزائے موت بھی ہونی ہے، عمر قید بھی ہونی ہے، سزائے موت ہمارے ملک میں ویسے ہی نہیں دی جاتی، تو عمر قید ہونی ہے، اس نے بس اب لمبا عرصہ جیل میں رہنا ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ اب وہ عرصہ جیل میں رہے گا یا کوئی ڈیل کر کے باہر چلا جائے۔ اچھا، وہ آپشن ہمیشہ رہے گی، اس سے کبھی نہیں انکار ہونا۔ اور یہی اسٹیبلشمنٹ، یہی فوج، دل وہ ہوتے ہیں نا، نرم ہو جاتے ہیں لوگوں کے، خیال آ جاتا ہے انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ۔ مطلب اگر عمران خان صاحب کا کسی دن رپورٹ آ جائے کسی اچھے میڈیکل اس سے کہ جی ان کی طبیعت بڑی خراب ہے، ان کے یہ مسائل ہیں، وہ مسائل ہیں، تو یہی شہباز شریف صاحب ہوں گے، آپ یقین مانیں یہی شہباز شریف صاحب ہوں گے، اور بھی کئی سارے لوگ ہوں گے جو کہیں گے انسانی حقوق کی بنیاد پر ہم جو ہے نا انہیں علاج کے لیے باہر بھیج رہے ہیں، اب گارنٹی ہے، بس آئے گئے اور آئے، اور اس کے بعد پھر وہ نہیں آئیں گے، اور اگر وہ پاکستان میں رہیں گے تو وہ جیل میں رہیں گے۔ تو فیض صاحب اور باجوہ صاحب کی جے ہو، کوئی نہیں پوچھے گا آپ کو، آئندہ بھی جو مرضی کیجیے گا۔ وہ ایک فیض، وہ قاضی فائز صاحب والا ہے نا، وہ بھی سیٹل ہو جائے گا، کچھ نہیں نکلنا اس میں، کچھ نہیں ہے اس میں، اور کچھ نہیں نکلنا اس میں، ایسے مزے سے لٹکایا جائے گا۔ 13 مہینے ہیں صرف چیف جسٹس صاحب کے پاس، 13 مہینے، 13 بھی نہیں بچے اب تو، اور کم ہو گئے ہیں۔ تو یہ سارے سسٹم، وہ سہیل بڑائی صاحب نے کتاب لکھی تھی نا کہ یہ کمپنی نہیں چلے گی، تو حضور یہی کمپنی چلے گی، اور یہ اسی طرح چلے گی۔ تو دعا صرف یہ ہے کہ کوئی معاشی حالات ٹھیک ہو جائیں، لوگوں کی زندگیاں جو اجیرن بنی ہوئی ہیں ان کا 2-3 وقت کا کھانا، ان کے لیے کوئی مناسب سا گھر، بچوں کی تعلیم، میڈیکل کی سہولت، کوئی یوٹیلیٹی کا وہ افورڈیبل سا سسٹم، کوئی کاروبار، کوئی نوکری، یہ چیزیں چل پڑیں۔ باقی آپ کے جھگڑے ہیں، نواز شریف صاحب باجوہ صاحب کو معاف کر دیں، باجوہ صاحب فیض صاحب کو کر دیں، فیض صاحب عمران خان صاحب کو کر دیں، عمران خان صاحب، مطلب یہ ان کے آپس کے مسئلے ہیں نا، 25, 30, 50 لوگ، 200-400 لوگ لگا لیں، تو وہ اپنا کرتے رہیں، کچھ لوگ ان میں سے مل کر میرے اور آپ کے لیے بھی کوشش کریں، بس اتنی سی درخواست ہے۔ شکریہ۔